Assalamualaikum everyone and welcome to lecture 6 of our Pakistan Affairs lecture series. In this particular episode we'll be continuing our discussion on the constitutional history of Pakistan. पिछली दफ़ा हम लोगों ने अपनी डिस्कशन में ये देखा था कि एक कॉन्स्टिट्यूशन होता क्या है और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की क्या वजूहात थी कि वो इतने डिले के बाद बना. तो वो बातें हम लोगों ने जब उसकी एक कॉन्टेक्स्ट समझ लिया तो अब हम लोग एक्चुअली पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट के ऊपर आएंगे. इस पर्टिकुलर लेक्चर के अंदर हम लोग ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को देखेंगे, हम तीनों कॉन्स्टिट्यूशंस को देखेंगे, उनको कंपेयर करेंगे आपस में एक दूसरे के साथ कि उनमें क्या चेंजेस आई हैं और फिर साथ ही साथ वजूहात देखेंगे कि कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट पाकिस्तान में होती रही है. सो विदाउट फर्दर अडू लेट्स बिगिन. तो सबसे पहले तो इफ़ यू हैवंट वॉच द लास्ट एपिसोड आई वुड हाईली इंकरेज दैट यू डू दैट बिकॉज उसके बगैर आपको शायद इस पर्टिकुलर एपिसोड की सही से समझ ना आए. सो इट्स अवेलेबल ऑन माई यूट्यूब चैनल, आप खुद भी उसको सर्च कर सकते हैं, लेकिन मैं उसका लिंक अपनी डिस्क्रिप्शन के अंदर भी शेयर कर दूँगा. For this particular episode, as I've already mentioned, we'll look at the stages of constitutional development. तो इसमें सबसे पहले जो आ जाता है वो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है, जो कि इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू डिस्कस. तो द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन वाज पास्ड बाय द फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑन 12 मार्च 1949. ये बेसिकली एक फाउंडेशनल, आप समझ लें कि एक फाउंडेशन थी जिसकी बेसिस के ऊपर बाकी कॉन्स्टिट्यूशंस को इस्टेब्लिश करना था. तो इसके अंदर जो मेजर पॉइंट्स थे वो ये थे कि सोवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह और जो अथॉरिटी है उसकी दैट इज़ डेलीगेटेड टू द स्टेट. स्टेट शुड एक्सरसाइज इट्स पावर थ्रू चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स, मतलब कि एक डेमोक्रेटिक गवर्नेंस होनी चाहिए. आपकी जो फंडामेंटल राइट्स हैं दे शुड बी प्रोटेक्टेड एंड गिवन टू ऑल सिटीजन्स ऑफ द स्टेट इर्रिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, कास्ट, क्रीड. तो एक इगैलिटेरियन सोसाइटी की बात की गई, एक टॉलरेंट सोसाइटी की बात की गई. उसके साथ ही साथ मुस्लिम शैल लिव देयर लाइव्स अकॉर्डिंग टू द टीचिंग्स ऑफ कुरान एंड सुन्ना बिकॉज वी आर, हम लोगों का जो नारा था वो ही ये था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह. तो जो हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था उसने उसी को रेजोनेट करते हुए ये कहा कि जो मुसलमान हैं वो अपनी ज़िंदगी कुरान और सुन्ना के अकॉर्डिंगली करेंगे. जो माइनॉरिटीज़ हैं दैट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. माइनॉरिटीज़ आर फ्री टू प्रोफेस एंड प्रैक्टिस देयर रिलीजन. तो किसी दूसरे रिलीजन के शख्स के ऊपर, चाहे वो हिंदू है चाहे वो क्रिश्चियन है, उसके ऊपर कोई कहते हैं कि पाबंदी नहीं है. दे आर फ्री टू प्रोफेस देयर रिलीजन, दे आर फ्री टू, एज कायद सेड, फ्री टू गो टू योर टेम्पल्स, फ्री टू गो टू योर मॉस्क्स. तो उस चीज़ को इस पर्टिकुलर रेजोल्यूशन के अंदर भी रिफ्लेक्ट किया गया. तो उसकी इंपॉर्टेंस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की एक तो ये है कि इट वाज पार्ट ऑफ ऑल 3 कॉन्स्टिट्यूशंस और इट वाज ऑफिशियली मतलब आपको कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एज अ प्रीएम्बल इंक्लूड कर दिया गया आफ्टर द 8th अमेंडमेंट. हामिद खान इसके ऊपर लिखते हैं कि द रेजोल्यूशन लेड डाउन द ऑब्जेक्टिव्स ऑन विच द फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कंट्री वाज टू बी बेस्ड एंड प्रूव टू बी द फाउंडेशनल स्टोन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट इन पाकिस्तान. तो अगेन इट्स अ फाउंडेशनल स्टोन इसको कंसिडर किया जाता है. अब हम इस लेक्चर के अगले पार्ट पे मूव कर जाते हैं जो कि है कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग. बिफोर द मोर इंपॉर्टेंट थिंग जिसके अंदर हम लोग कंपैरिजन करेंगे तीनों कॉन्स्टिट्यूशंस का, उनकी बेसिक एलिमेंट्स क्या है उनको, इट्स इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर ये कॉन्स्टिट्यूशंस बनी. तो जो 1956 की कॉन्स्टिट्यूशन थी दैट वाज एक्चुअली मेड बाय द न्यू कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो कि 1955 में बनी थी. और उस असेंबली ने बेसिकली एक 1 यूनिट स्कीम प्रेजेंट की जिसकी बेसिस के ऊपर सारे प्रोविंसेस ऑफ द वेस्ट पाकिस्तान वेर मर्ज टुगेदर इनटू अ सिंगल एंटिटी. उसके साथ ही साथ ये जो है अप्रूव ये 2 मार्च 1956 में हुई. फेडरल सिस्टम, पार्लियामेंट्री फॉर्म गवर्नमेंट दिया और एक यूनिकैमरल लेजिस्लेशन दिया था. तो ये थे फीचर्स ऑफ द 1956 कॉन्स्टिट्यूशन. अब इसका अगर आप गवर्नमेंट स्ट्रक्चर देखना चाहें कि किस तरह से इस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन में गवर्नमेंट स्ट्रक्चर क्या था, तो ये आपके सामने प्रेजेंट मैंने कर दिया. यू कैन गो थ्रू दिस, स्क्रॉल थ्रू इट योर सेल्फ बिकॉज इट्स वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड. साथ ही साथ 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन आया जिसके अंदर अगेन बेसिक डेमोक्रेसी की बात की गई और ये सिस्टम अयूब खान ने खुद इंट्रोड्यूस किया था. इसके अंदर इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते थे. प्रेसिडेंशियल कॉन्स्टिट्यूशन था. लेजिस्लेचर्स जो कि बोथ सेंटर एंड प्रोविंसेस में थे वो अगेन यूनिकैमरल थे. और इस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन की जो एक खास बात थी वो ये थी कि ये इट इंस्टीट्यूशनलाइज द इंटरवेंशन ऑफ मिलिट्री इन पॉलिटिक्स. क्योंकि एक आर्मी जनरल ने ही इसको किया था. तो इसके अंदर जो एक कंडीशन डाली गई थी कि फॉर द फर्स्ट 20 ईयर्स अ लेफ्टिनेंट जनरल वाज टू बी द सर्व एज द प्राइम मिनिस्टर और द डिफेंस मिनिस्टर इन पाकिस्तान. तो ये एक कंडीशन ऐसी थी जिसने आर्मी को डायरेक्ट पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्व कर दिया था. सो दैट वाज द फीचर्स ऑफ द 1962 कॉन्स्टिट्यूशन. अगेन बेसिक डेमोक्रेसीज़ का जो एक फॉर्मेट है वो मैंने साथ आपके शेयर कर दिया. यू कैन गो थ्रू इट इटसेल्फ. लेकिन बेसिकली यही होता था कि इसके अंदर इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते थे. और ये 1962 का गवर्नमेंट स्ट्रक्चर भी मैंने शेयर कर दिया है. दैट इज़ समथिंग दैट यू कैन गो थ्रू योर सेल्फ एज वेल. इसके अंदर आपको सारी चीज़ें पता चल जाएंगी कि बेसिकली गवर्नमेंट ऑपरेट कैसे करती थी इन दी 1962 कॉन्स्टिट्यूशन. मूविंग ऑन टू दी 1973 कॉन्स्टिट्यूशन. तो इसका जो कॉन्टेक्स्ट था वो ये था कि 1970 का इलेक्शन डेडलॉक हुआ था मुजीबुर रहमान और भुट्टो के बीच में और इवेंचुअली दैट रिजल्टेड इन दी फॉल ऑफ ढाका के जो हमारा ईस्ट पाकिस्तान था वो हमारे से अलहदा होकर बांग्लादेश बन गया था. तो पाकिस्तान वाज डैमेज्ड.
پاکستان واز بروکن, اور اس سچویشن کے اندر یہ کانسٹیٹیوشن بنائی گئی. دس واز دا فرسٹ کانسٹیٹیوشن, سرپرائزنگ فیکٹ کہ دس واز دا فرسٹ کانسٹیٹیوشن دیٹ واز framed by the elected representatives in پاکستان. اور جو اس کی مین فیچرس تھے, اس نے پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی دی تھی, ایگزیکٹو پاور پرائم منسٹر کو کے اندر کانسنٹریٹ کر دی گئی تھی, اور ایک اسلامک ایڈوائزری کونسل سیٹ اپ کر دیا گیا تھا تاکہ وہ جو ہیں اسلامک پرنسپلس کے اوپر گورنمنٹ کو گائیڈ کر سکیں. تو اس کے اندر ایک کافی اسلامک ٹچ آپ کہہ سکتے ہیں, جو کہ آج کل ایک پاپولر فریز ہے, وہ تھا اس پرٹیکولر کانسٹیٹیوشن کے اندر. اگین دس از دی گورنمنٹ اسٹرکچر دیٹ ایگزسٹڈ ان دی 1973 کانسٹیٹیوشن. جو آخری پوائنٹ تھا میں اس کے اوپر واپس آؤں گا کہ اسلامک ایڈوائزری کونسل اور جو اسلامک ٹچ والی میں نے بات کی تھی, تو اس کے اوپر بھی کبھی کبھی سوال آ جاتا ہے کہ کیا وہ فیچرس تھے آف دی 1973 کانسٹیٹیوشن دیٹ ور کنسیڈرڈ ٹو بی اسلامک. تو اس کے اندر کچھ یہ پوائنٹس ہیں. سب سے پہلے تو یہ تھا کہ آفیشیل نیم اگین آپ کا اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہو گیا تھا. اسلام کو ایز اے اسٹیٹ ریلیجن کانسٹیٹیوشن کے اندر کہا گیا تھا. Definition of a Muslim was given in the constitution, which is something very significant. Perhaps good, perhaps bad, that's debatable, لیکن ایک ڈیفینیشن کہ ایک مسلمان کیا ہوتا ہے وہ ڈیفائن کر دیا گیا تھا ان دی کانسٹیٹیوشن. اس کے بعد جو کنڈیشن تھی کہ پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر مسلمان ہوگا, یہ بھی ایک کنڈیشن ایڈ کر دی گئی تھی. اس کے بعد ایک پروویژن تھی کہ جو پاکستان ہے وہ مسلم ورلڈ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے گا, تو دیٹ آلسو ہیڈ ویری اسلامک انڈر ٹون ٹو اٹ. اور ساتھ ہی ساتھ میجر چیز وہ یہ تھی کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی اسٹیبلش کر دی گئی تھی ٹو گائیڈ گورنمنٹ پالیسی, کہ وہ اسلامک جو بھی پالیسی میکنگ ہوتی ہے, جو بھی لاز بنتے ہیں, they should fulfill the council's criteria of being Islamic. تو یہ کچھ اسلامک پروویژنس اس کے اندر ایڈ کی گئی تھیں. اب ہم میجر چیز پہ آ جاتے ہیں, وچ از دی کمپیریزن آف آل دیز کانسٹیٹیوشنز. دیٹ از سم تھنگ دیٹ از ویری ریلیونٹ ان CSS. تو کمپیریزن کے حوالے سے میں نے اس کو کچھ سیکشنز میں ڈیوائڈ کر دیا ہے. ہم لوگ دیکھیں گے کہ 1956, 1962, 1973 کانسٹیٹیوشن کس طرح سے ہم ڈفرینشیٹ کرتا ہے. تو ٹائم لائن کانسٹیٹیوشن کے جو آرٹیکلز اسکیجولز ہیں وہ تو آپ خود پڑھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ نیم آف دا کنٹری 56 میں اسلامک ریپبلک آف پاکستان تھا, 62 میں ڈیموکریٹک اسلامک ریپبلک آف پاکستان تھا, وچ واز آئرونک بیکاز it was given by the military dictator himself. اور پھر 73 کے اندر اسلامک ریپبلک آف پاکستان واپس ہو گیا تھا. فارم آف گورنمنٹ اگر دیکھ لیں تو 1956 میں جو آئی تھی وہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ تھی. جو 62 کے کانسٹیٹیوشن میں تھی وہ بیکاز اٹ واز دی ملٹری, تو وہ پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ آ گئی تھی. اس کے بعد 73 میں وی ریورٹڈ بیک ٹو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ. ساتھ ہی ساتھ نیچر آف لیجسلیچر آ جاتا ہے اس میں. جو 1956 اور 62 کا تھا وہ یونی کیمرل تھا, اور 1973 کے اندر ہمارا سینٹ آیا تھا جس نے اس کو بائی کیمرل کر دیا تھا. میتھڈ آف الیکشن جو 1956 تھا اس میں ڈائریکٹ تھا. 62 میں کیونکہ بیسک ڈیموکریسیز تھیں تو یہ انڈائریکٹ ہو گیا تھا, اور 73 کے اندر اگین یہ ڈائریکٹ الیکشنز ہو گئے تھے. ریفرینڈم 56 میں نہیں تھا, 62 میں تھا. 73 میں پریزیڈنٹ کے پاس پاور تھی ٹو ہولڈ دی ریفرینڈم. ایگزیکٹو پاورز اگر آپ دیکھیں تو 56 کیونکہ پارلیمنٹری تھی تو اس کے اندر پرائم منسٹر کے پاس تھی, 62 پریزیڈینشیل تھی تو اس کے اندر پریزیڈنٹ کے پاس تھی, اور 73 واز پیور پارلیمنٹری تو اس کے اندر آپ کے PM ایگزرسائزڈ آل ایگزیکٹو اتھارٹی. لسٹ آف سبجیکٹس 56 کے اندر 3 تھے, جو 62 تھا, اور 73 تھے اس کے اندر 2 لسٹ تھیں. تو دس از دی کمپیریزن بٹوین دیز 3 constitutions, and this comparison is important to actually understand how the constitutional development in Pakistan happened, کہ آپ کس طرح سے یونی کیمرل سے بائی کیمرل میں گئے, پارلیمنٹری سے پریزیڈینشیل, پھر واپس پارلیمنٹری میں آئے, آپ کے الیکشنز کس طرح سے ڈائریکٹ سے انڈائریکٹ پھر ڈائریکٹ پہ آئے, آپ کے جو ایگزیکٹو پاورز ہیں وہ کس طرح سے پرائم منسٹر پہلے کرتا تھا, پھر پریزیڈنٹ کرتا تھا, پھر کمپلیٹلی پرائم منسٹر کو دے دی گئی تھی. تو دیز آر ٹرینڈس دیٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ فرام دیز پرٹیکولر سلائڈس کہ کس طرح سے کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ رہی ہے پاکستان کے اندر. اور اس کی کچھ ڈیٹیلز جو ہیں وہ یو نیڈ ٹو ریسرچ یور سیلف. اس کے اندر ہیلپ کرنے کے لیے دیر از دا کویشچن آف دا ویک کہ وٹ رول ہیز دا ملٹری اینڈ دا جوڈیشری پلیڈ ان شیپنگ دا کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ ان پاکستان. تو بیسکلی جو میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ جو ریسرچ کریں اس پرٹیکولر ایپیسوڈ کو دیکھنے کے بعد وہ یہ ہے کہ ملٹری ٹیک اوورز نے کس طرح سے کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ کو امپیکٹ کیا. اسپیشلی 1973 کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں گے آپ تو آرٹیکل 58(2)(b) کے اوپر میں کہوں گا کہ آپ ریسرچ کریں کہ اس کی اومیشن اور انکلوژن کی وجہ سے کس طرح سے جو
nature of government تھا in that was presented in the 1973 constitution, تو وہ کس طرح سے چینج ہوتا رہا اوور ٹائم. ساتھ ہی ساتھ آپ کو میں کہوں گا کہ آپ جوڈیشل ایکٹیویزم کے اوپر دیکھیں, آپ کیسز دیکھیں جو کہ کافی شروع سے رہے ہیں, جس میں مولوی تمیز الدین کیس ہے, 200 کیس ہے, اس طرح کے کیسز. یو نیڈ ٹو گو تھرو دوز, انڈرسٹینڈ ہاؤ دیٹ امپیکٹڈ دی ڈیموکریٹک اینڈ کانسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ ان پاکستان. تو یہ کچھ چیزیں ہیں دیٹ یو نیڈ ٹو ریسرچ آن. اس کے لیے میں نے کچھ لنکس ڈسکرپشن کے اندر شیئر کر رہا ہوں. آئی ووڈ ہائیلی انکریج یو گو تھرو دوز. اور پھر اس کے بعد جو آپ کی انڈرسٹینڈنگ آف دس پرٹیکولر کویسچن, آپ اس کو ضرور کامنٹ سیکشن میں پریزنٹ کریں. I would read through it and I would review it for you. So that is a very important and healthy exercise to do. And that would be the end of this particular lecture. اگلے لیکچر کے اندر ہم لوگ ایک اور کانسٹیٹیوشن سے ریلیٹڈ ہی 18th امینڈمنٹ کو دیکھیں گے, اس کی امپورٹنس کو دیکھیں گے, اور اس کے اندر جو چیلنجز ہیں ان کو دیکھیں گے. ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان دی فرسٹ ویک آف جنوری انشاءاللہ آئی ول بی اسٹارٹنگ لیکچر سیریز آن کرنٹ افیئرس وچ وڈ بی اے کریش کورس آف 10 days, جس کے اندر ہم لوگ سارے جو میجر ٹاپکس ہیں ریلیٹڈ ٹو کرنٹ افیئرس ان کو کور کریں گے. سو اف یو آر انٹرسٹڈ ان دوز, میں ایک لنک اگین رجسٹریشن کا بھی شیئر کر دوں گا, تو یو کین رجسٹر دیئر, اور پھر جب کلاسز اسٹارٹ ہوں گی تو آئی لیٹ یو نو. اینڈ ڈو سبسکرائب ٹو دس چینل, ڈو شیئر دس ویڈیو اف یو فاؤنڈ اٹ یوزفل. اینڈ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.